अच्छा जी, हमने तस्निया का वाहिद का देख लिया। अब हमारा रह गया है मुतकल्लिम का। अब मुतकल्लिम को देखते हैं कि मुतकल्लिम के अंदर हम क्या करते हैं। मुतकल्लिम के अंदर एक तो वाहिद होता है और दूसरा होता है तस्निया और जमा के लिए एक इस्तेमाल होता है। वाहिद के लिए मुतकल्लिम के लिए हम देखते हैं कि क्या रूल होता है कि वाहिद मुतकल्लिम की ज़मीर को याय मुतकल्लिम कहा जाता है। हम जानते हैं इस चीज़ को। वाहिद मुतकल्लिम की ज़मीर को यानी कि कौन सी नसब और जर की ज़मीर को याय मुतकल्लिम कहा जाता है। और पेश की ज़मीर को क्या कहा जाता है? पेश की ज़मीर क्या है मुतकल्लिम की? पेश की ज़मीर क्या है बच्चों? अना। अना। जी हाँ। और जेर और ज़बर की ज़मीर जो है वो याय मुतकल्लिम है। वाहिद मुतकल्लिम की ज़मीर को याय मुतकल्लिम कहा जाता है। इस ज़मीर के मुतल्लिक भी हम चंद बातें देखते हैं। वो क्या है कि याय मुतकल्लिम अपने माक़बल यानी कि अपने से जो पहले जो हमारा क्या है इसम है यानी कि जो मुज़ाफ है उसको जेर देने की डिमांड करती है। वो डिमांड करती है कि आपने मुझे लगाने से पहले या मुतकल्लिम लगाने से पहले जो आपके पीछे मुज़ाफ होगा उस मुज़ाफ को लाजमी तौर पर आपने जेर देनी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका क्या था लफ्ज, क्या? किताबू। मेरी बात समझ रहे हैं आप लोग? ये लफ्ज था किताबू। जब हमने इसको अपना बनाया, मेरी किताब, तो हमारे पास वैसे तो हमारे पास इसके ऊपर किताब मुजाफ किताबुन था। हमने इसको मुजाफ बनाया, ये किताबू बन गया। और फिर हमने इराब तो हल्का कर दिया, लेकिन इसके साथ जब याय मुतकल्लिम लगाया तो याय मुतकल्लिम लगाने की वजह से इसके ऊपर हम ये हट कर जेर आ गई, क्योंकि याय मुतकल्लिम कहता है मैंने उस वक्त तक नहीं आना जब तक तुमने मुझे जेर नहीं देनी। जेर दोगे तो मैं आऊंगा। क्या है मुतकल्लिम आने के लिए कहता है कि मेरे पास अपने पास जेर लाओ तो मैं आऊंगा। तो हमारा हो गया किताबी। अब देखिए किताबी नहीं है, ये किताबी। या मुतकल्लिम आया, जेर आई तो हरूफ मद आया, हमारा बन गया किताबी। क्या? किताबू है किताबी बन गया, किताबा है किताबी बन गया। किताबी है तो वो तो किताबी ही रहेगा। ये तीनों हालतों में जेर ही लगाएगा। ये वाहिद की बात कर रही हैं हम लोग, किसकी? मुतकल्लिम वाहिद। और अब हम बात करते हैं तस्निया और जमा की। जब तस्निया और जमा की जब हम लोग पढ़ते हैं ये रफा की हालत का, जब किताबानी, किताबानी जब हमारा नून गिरा कर लगा किताबा रह गया, और फिर जब इसके साथ हमारा याय मुतकल्लिम आया तो वो याय मुतकल्लिम ये वाला जेर यहाँ यहाँ पर ये वाला जबर पावरफुल है। वहां पर सिंगल की हालत में क्योंकि अकेला था, अकेला था तो अकेला जो था वो पावरफुल नहीं था, उसके पास ताकत कम थी, इसलिए या ने अपनी मर्जी चला ली। अकेला था तो या ने अपनी मर्जी चला ली। अब यहाँ पर अकेला नहीं है, या अब कमजोर हो गया है, या अकेला रह गया है। और इसम जो है वो मुजाफ ताकतवर हो गया, क्योंकि मुजाफ जो है वो दो हो गए, किताबा बन गए। तो इसलिए जो ताकतवर है, ताकत की लाठी जिसकी लाठी उसकी भैंस, तो उसके जो तस्निया था उसने अपनी अपनी लाठी चलाई और उसने अपना जबर ही कहा उसको, या को तुम आओ ना आओ, तुमने जबर लोगे तो आओगे, नहीं लोगे तो मत। तो वो उसने अपना ही आराब दिया किसको? या। तो हमारा बन गया किताबाया। इसी तरह से तस्निया है और या साकिन है यहाँ पर, लेकिन चूंकि ये तस्निया है ज्यादा ताकतवर है, उसकी ताकत ने या का असर नहीं आने दिया। तो या दो या मिल गए, यानी कि एक ये या है और एक ये या है, तो हम दो या को अलग अलग लिखने की बजाय उस या के ऊपर तशदीद डाल देंगे तो किताबैया। अब आप मुझे बताइए कि यहाँ पर तशदीद को हमने वक्त देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? क्योंकि ये दो या है, तशदीद पर भी दो हरकत के बराबर ठहरा जाता है। किताबैया, बई या, एक या पढ़ी उसका या पढ़ी, किताबैया। हम लोग तशदीद को ऐसे भागते हैं पढ़ते हुए कि हमें पता ही नहीं है कि दो लेटर्स, ठीक है। अब बनू है, अब बनू का देखिए, अब यहाँ पर जमा की हालत है, यहाँ पर जमा की हालत के अंदर क्या होगा? या मुतकल्लिम पर हमारे यहाँ पर, लेकिन जो जमा की हालत में होता है, जब वो जमा की हालत में जब मुजाफ बनकर आते हैं तो या मुतकल्लिम पर जबर आएगा। अब यहाँ पर हो गया बनू है,
बनू की बजाय हमारा यहाँ पर आ गया, क्या आ गया, या लगाया, तो हमारा बन गया बनीया, बनीया। बनी है तो इसका भी बन गया बनीया। ये बेसिकली था क्या लफ्ज, बनू क्या था लफ्ज, मुजाफ करने से पहले क्या लफ्ज था ये, बनूना। बनूना। ठीक है, ये बनूना था, तो हमारा बनूना बन गया बनीया। बनी था, ये हमारा बन गया बनीया। ठीक है जी, ये वाव हट गया और इसकी जगह पर या लग के बनीया बन गया, बनीया। क्योंकि आपने नून के नीचे जेर इसलिए देनी है क्योंकि पेश के साथ आप इसको नहीं पढ़ सकेंगे, बनूया नहीं पढ़ सकेंगे, इस वजह से हम लोग इसको लग पढ़ेंगे बनीया। यहाँ पर भी होगा बनीया। ठीक है जी, चलिए अब हम इसकी थोड़ी सी मिसालें आगे देखते हैं। याय मुतकल्लिम से पहले अगर अलिफ आ जाए तो भी याय मुतकल्लिम पर ज़बर आता है, आती है। अलिफ आ गया तब भी ज़बर आई, मेरी लाठी अलिफ आया तब भी ज़बर आई। याय मुतकल्लिम को आगे मिलाएं तो भी इस पर ज़बर आती है। जैसे याय मुतकल्लिम को मिलाना है आपने आगे अगले लफ्ज़ के साथ, तो ये वैसे बेसिकली था रब्बी, रब्बियल्लाहु। याय मुतकल्लिम को मिलाया तो रब्बियल्लाहु, और जबर दिए बगैर भी आगे मिलाकर पढ़ा जा सकता है। जैसे यहाँ पर है आह भी, आप देखिए ये जो है ये याय मुतकल्लिम के ऊपर जबर, ये बेसिकली याय मुतकल्लिम है। आपने यहाँ पर देख रहे हैं कि इसका मानी होगा मेरा अहद, ला यनालु अहदी ज़ालिमीन। मेरा, इसका तर्जुमा क्या करेंगे, एक मिनट चलिए, नहीं चलिए एक पहुंचता। मिनट चलिए, एक मिनट चलिएगा। ला यनालु क्या है, नहीं पहुंचता। पहुंचता। यनालु क्या है इसके अंदर, कम। है फेल फेल। फेल फेल ला की आमद से मुजारी में ला मुजाफ है। यनालु नहीं पहुंचता। आहदी मेरा है मेरा है, अज़्ज़ालिमीन जालिम। जालिम। आहदी जो है ये कौन सा मुरक्कब है, मुरक्कब इजाफी। मुरक्कब इज़ाफ़ी। या मुतकल्लिम आया आहदी, नहीं पहुंचता मेरा मिसबा। अच्छा यहाँ पर जेर क्यों है दाल के नीचे, या की वजह से। मुतकल्लिम में वेरी गुड। अज़्ज़ालिमीन जालिमों को, मेरा है जालिमों को नहीं पहुंचता। हम इसको लिखे जेर लगाए बगैर भी पढ़ सकते हैं और हम इसको जेर लगाकर भी, सॉरी या पर जबर लगाकर भी पढ़ सकते हैं और या के ऊपर जबर लगाए बगैर भी पढ़ सकते हैं। जैसे हमने कहा कि जब हमने या को मिलाना होता है, जब अगले या मुतकल्लिम को अगले लफ्ज से मिलाना होता है तो या मुतकल्लिम पर जबर लगाकर मिलाते हैं, कभी भी जेर लगाकर नहीं मिलाएंगे। ज़ालिमीन नहीं पढ़ेंगे, ज़ालिमीन नहीं पढ़ेंगे, बल्कि हम इसको पढ़ेंगे ज़ालिमीन। ठीक है, और रब्बियल्लाहु, या जो है उस पर जबर आती है। ठीक है बच्चों, ये हमारा कंप्लीट हो गया। किसी का कोई सवाल है तो मुझसे अभी पूछिए। अभी हम थोड़ा सा और, एक सेकंड ठहरिएगा, हम थोड़ा सा मजीद रिवाइज कर लेते हैं। मुरक्कब इज़ाफ़ी हम जानते हैं क्या है जी, ये जो क्लिप्स हैं ये मेरे उस्ताद मोहतरम जो हैं उनकी वीडियो से मैंने क्लिप्स जो है ये मैंने स्क्रीनशॉट लेकर आपको भेजे हैं। ठीक है, तो अगर आप लोगों को कुछ समझ ना आए तो सर मुज़फ़्फ़र अली खान साहब की भी वीडियोज़ आप देख सकते हैं, अल्लाह ताला उनको मग़फ़िरत फरमाए। मुरक्कब इज़ाफ़ी को देखते हैं कि एक इस्म के दूसरे इस्म के साथ निस्बत ताल्लुक़ कायम हो जाए तो मुरक्कब इज़ाफ़ी बन जाता है। ताल्लुक़ जब कायम होता है तो मुरक्कब इज़ाफ़ी बन जाता है। जब दो अस्मा पर मुश्तमिल होता है, एक मुज़ाफ जो कि दो असम उसमें लाज़मी होते हैं, एक मुज़ाफ होता है दूसरा मुज़ाफ इलैहि होता है। मुज़ाफ क्या है, जिस शय की या जिस चीज़ से निस्बत कायम की जाए, जिस चीज़ से निस्बत कायम की जाए, यानी कि जिस चीज़ की वजह से हम निस्बत कायम करते हैं, मलकियत देते हैं, उसको मुज़ाफ कहते हैं। और मुज़ाफ इलैहि वो होता है जिस चीज़ की तरफ निस्बत कायम की जाए, यानी कि जिस चीज़ को मालिक बनाया जाए। इस तरह इनका आपस में मलकियत और मालिक वाला ताल्लुक कायम हो जाता है, यानी कि एक मलकियत है मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैहि क्या है, मालिक है। जैसे यहाँ पर एक लड़के का कलम, यहाँ कलम वो शय है, वो चीज़ है जिसकी निस्बत लड़के से कायम हुई, यानी कि उसकी मलकियत किससे कायम हुई, लड़के से, इसलिए मुज़ाफ है। और कलम की ये निस्बत लड़के की तरफ है, कलम की ये निस्बत किसकी तरफ है, लड़के की तरफ है, इसलिए ये मुज़ाफ इलैहि है।
جس کی طرف نسبت کی جاتی ہے وہ مضاف الیہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اب مزید مثالیں اگر ہم اس کو دیکھیں، اللہ کا نام، محل کے 2 دربان، میرا قلم، میری مسجد، میرے معلم، اور اردو میں 2 اسما کے درمیان کا، کی، کے اور را، ری، رے آنے سے مرکب اضافی بنتا ہے. ٹھیک ہے جی. آگے چلتے ہیں ہم لوگ، اگلی بات دیکھتے ہیں. مرکب اضافی کو اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو لڑکے کی کتاب، اردو کا لفظ کی آ گیا. اگر ہم اس کو ویسے ترجمہ کریں، ایک کو الگ الگ کریں، الولد لڑکا ہے، الف لام لگنے کی وجہ سے یہاں پر کوئی لفظ ایسی کوئی علامت نہیں ہے جس سے ہمیں پتہ چلے کہ یہ کیا ہے آپ کے، اس میں نکرہ ہے. نکرہ کے ساتھ ایک یا پھر کچھ یا پھر کسی لفظ ہونے چاہیے لازمی. یہاں پہ کوئی ایسی علامت موجود نہیں ہے جس سے ہمیں یہ پتہ چلے کہ یہ آپ کا اس میں معرفہ ہے، سوری اس میں نکرہ ہے. اس کا مطلب ہے اس میں نکرہ نہیں ہے تو اس میں معرفہ ہے. اگر لڑکے کی عربی کریں تو الولد ہوگا، اور کتاب کی عربی کریں تو الکتاب ہوگا. اب ہم جب ان کو، یہ ویسے اسم ہے، جب ہم ان کو مرکب اضافی میں لے کر آئے تو ہم جانتے ہیں کہ مرکب اضافی میں مضاف کے ساتھ کبھی بھی آپ کا ال نہیں لگتا. تو ہم نے ال کو ہٹا دیا تو وہ بن گیا کتاب ہو. اور الولد چونکہ یہ مرکب، یہ چونکہ آپ کا اس میں معرفہ ہے اس لیے الولد ہی لگے گا. ٹھیک ہے. تو الولد ہی جب مضاف الیہ بن گیا تو زیر لگ گیا، تو یہ بن گیا آپ کا کتاب الولد. ٹھیک ہے. اگلی مثال مجھے کون سمجھائے گا؟ سدرا، سدرا ممتاز. جی میم، اس میں ہے ایک مرد کا قلم. اس میں مطلب جو ہے کا ہے، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ مرکب اضافی بن رہا ہے. اور جیسے رجل جو ہے وہ مرد کی عربک ہے، اور القلم جو ہے وہ قلم کی ہے. اور عربی میں جب ہم مضاف الیہ بنائیں گے تو اس کو یہ الٹا ہو جائے گا، مطلب قلم رجل. اور اس میں یہ ہے کہ جو مضاف ہوگا وہ ہمیشہ ہلکا ہوگا اور نہ اس پر ال آئے گا، اور جو مطلب مضاف علیہ ہوگا وہ ہمیشہ زیر کی صورت میں آئے گا. ماشاء اللہ، باریک، ویری گڈ. تو یہاں پر ایک مرد کی وجہ سے کیا ہے، اب دیکھ لیں آپ لوگ، یہاں پر ایک مرد ہے، ایک مرد اس میں نکرہ ہے، لیکن قلم جو ہے وہ اس میں معرفہ ہے. کیونکہ آپ دیکھیں قلم کے ساتھ انہوں نے نہیں کہا ایک مرد کا ایک قلم نہیں کہا، یہاں پر لکھا ایک مرد کا قلم. اس کا مطلب ہے کہ مرد جو ہے وہ اس میں نکرہ ہے، لیکن قلم جو ہے وہ اس میں معرفہ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے استاد محترم کی ذہانت، کہ انہوں نے کیسی کیسی اگزامپلز دی ہیں ہمیں سمجھانے کے لیے کہ ایک مرد کا قلم، اس کا مطلب ہے ایک مرد اس میں نکرہ ہے اور قلم جو ہے وہ اس میں معرفہ ہے. رجل ایک مرد، اور قلم جو ہے القلم، کیونکہ وہ اس میں نکرہ نہیں ہے، اس میں معرفہ ہے، اس میں نکرہ کی کوئی علامت ساتھ میں موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ ہے گھر کا ایک دروازہ. جی سدرا ممتاز. جی، اس میں جیسے گھر ہے تو اس کے ساتھ ایک نہیں لگا ہوا تو یہ اسم معرفہ ہے. اب ایک دروازہ ہے تو یہ اسم نکرہ ہے ہمارے پاس. لیکن اب جب ہم اس کو مرکب اضافی بنائیں گے تو یہ باب البیتی ہو گیا. بابو جو ہمارے پاس مضاف ہے وہ کبھی بھی ال نہیں لیتا، نہ اس پر تنوین آتی ہے. اور البیتی جو ہے ہمارے پاس مضاف الیہ ہو گیا، یہ ہمیشہ جر کی حالت میں ہوتا ہے. ماشاء اللہ. ایک چیز اس سے ہم ایک اور بھی آگے سیکھیں گے انشاءاللہ. ان مثالوں سے ہمیں 3 چیزیں معلوم ہوتی ہیں کہ پہلی مضاف پر نہ ال ہوگی اور نہ ہی تنوین ہوگی، اور مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوگا اور ترجمہ اس کا ہمیشہ الٹا کیا جائے گا. آپ لوگوں کو یہ چیز سمجھ آ گئی؟ آگے چلتے ہیں. جی یہ ایک ایک آپ کو مجھے ایکسپلین کرتے جائیں. جی عدیلہ. عدیلہ آئیے گا، جلدی آئیے گا، ٹائم نہیں آنا عدیلہ. جی آسم عدیلہ. جی جی یہ پہلی ایگزامپل ایکسپلین کیجیے گا. مال الناسی، یہاں پر مال جو ہے مضاف ہے، مضاف الیہ ہے، اور الناس جو ہے وہ مضاف ہے. کیا کریں؟ الٹا ہو گیا. ناس مضاف الیہ ہے اور مال مضاف ہے. ہاں جی آپ الٹا بتا رہی ہیں، پہلے مضاف آتا ہے پھر مضاف الیہ آتا ہے. مال جو ہے وہ مالو جو ہے وہ مضاف ہے اور الناس جو ہے مضاف الیہ ہے. لیکن ایک بات مجھے بتائیے گا، اگر آپ اس کو اسم کی حالت میں لکھیں تو کیا لکھیں گے آپ اس کو؟
लोगों का माल, अगर आप मालुन मालुन लिखेंगे तो जब वो मुजाफ बनता है तो फिर उसका इराब हल्के कर देते हैं। अच्छा, ये मालूम लिख लिया हमने, मालून, मालूम होगा, कोई मुझे बताएगा, जल्दी से इसकी करेक्शन कीजिएगा। अल मालूम, अल माल, अल आएगा। अल आएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर इस समय नकरा होने की, इसमें मार्फा नकरा होने की कोई इलामत मौजूद नहीं है। अल मालू, और उसके बाद अन्नासु है, ठीक है। अच्छा, फॉर एग्जाम्पल अगर ये ऐसे लिखा हुआ है अल अन्नासु अल मालू, कैसे ही होगा ना, अल मतलब पहले नंबर पे अन्नासु आएगा और दूसरे नंबर पर अल मालू आएगा। इसका तर्जुमा क्या होगा? अभी तो ये सिर्फ इसम है, ठीक है, ये अभी दोनों इसम है, लेकिन अभी इनकी कोई हालत मौजूद नहीं है ना, तो ये होगा लोगों और माल, ठीक है ना। जब हम इसको मुरक्कब बनाएंगे, जब हम इसको तरतीब देंगे, हम इसको तरीके से लिखेंगे, तो फिर उसका तर्जुमा बनेगा लोगों का माल। तो ये बनेगा मालुन, मालुन नास, ठीक है, क्योंकि अल इसका गिर जाए। अब अगला जो है, इसको मुझे कौन बताएगा? दरसु किताब, मैं बताऊं? बताइए। एक किताब है तो ये इसम नकरा है, हम इसका लगाएंगे किताबुन। और सबक जो है वो दर्स अल दरसुन होगा, क्योंकि ये इसके साथ नकरा की कोई मार्फा की नकरा की इलामत नहीं है, सॉरी। तो ये फिर इस तरह होगा कि पहले मुजाफ आएगा और फिर मुजाफ अलैह आएगा, क्या तो है? इसका अल गिर जाएगा। एक किताब का सबक का अल गिर जाएगा, दरसुन और किताबिन। दरसुन नहीं होगा, तनवीन नहीं आती बेटा, दर्स सिंगल आएगा। दरसुन, दरसु सॉरी किताब, सॉरी, ठीक है, सही। दरसु किताब, ठीक है जी। जी नेक्स्ट आते हैं जी, नेक्स्ट आते हैं जी बाजला, जल्दी आइएगा बाजला। यस मैम, ये इसमें नेमतुल्लाही, नेमत तो जो है मुजाफ है, अल्लाह ही नेमत मुजाफ इलाही है। और अगर हम इसको इसम की हालत में तो कैसे पढ़ेंगे? नेमतुन होगा और अल्लाहु होगा, लेकिन नेमतुन क्यों होगा? नेमतुन क्यों होगा? इसमें नकरा है अल क्या? लगाएंगे तो हाँ जी। अल लगाएंगे तो अन नेमतु हो जाएगा। और अल्लाहु है तो जब मुजाफ इलाही भरेगा तो वो मजरूर हो जाएगा, अल्लाह ही हो जाएगा। वेरी गुड, नेमतुल्लाही, माशाल्लाह, बारिकल्लाह फीक, वेरी गुड। जल्दी जल्दी बताते जाइए, अगला बंदा कौन आएगा जी? जी मायरा, जी मैम। जल्दी से बताइए। पहले जैद का घर, तो पहले मुजाफ आएगा मैम, पहले और इसम बताइए। इसम जैदुन और अल बैतु। ठीक है, अल बैतु क्यों किया आपने? जी मैम। अल बैतु क्यों किया आपने? अल बैतु, आपने बैतुन क्यों नहीं कहा? बैतुन इसमें मैम अल लग गया ना, क्यों लगाया आपने अल? उसमें अक्षर के साथ कोई एक नहीं है, नकल की कोई इलामत नहीं है, इसलिए उसको मार्फा वेरी बनाया, गुड। अल लगाया। जईद का घर बताइए। मैम आवाज डबल हो रही है। पता नहीं किसी और का माइक ऑन है। जी मायरा, आप ऑन कीजिए माइक। जी वही तो जईद हो गया। अब इसको जल्दी से एक्सप्लेन जी कर दीजिए, हम आगे चलें। मैम, जैद जो है इसमें पहले मुजाफ आएगा और मुजाफ का इराब हल्का होता है, तो और बाद में मुजाफ इलैहि आएगा, तो इसलिए ये बैतु जैदिन। वेरी गुड, माशाल्लाह, तबारक रहमान जी। नेक्स्ट आइएगा जी, नेक्स्ट जवेरिया, जल्दी आइएगा जवेरिया। मीटिंग हमारी जी मैडम। इसको पहले जी कौन सा वाला बताऊं? लास्ट में बाबुल ये जो है मदरसती। नहीं, कॉलिबुल जामियाती, इसको बताइएगा। जी इसमें है, ये इसमें दोनों और मार्फा है, क्योंकि इसमें वो नहीं लगा हुआ एक या किसी या कुछ। तो तालिब इल्म हो गया, तालिब बुन है वैसे, लेकिन जब मैं उसको कॉलिबुल, मजाफ में लेके हाँ, जाऊंगी तो हटा दूंगी, तालिबु अल जामियाती।
نکرا اس لیے نہیں ہے کیونکہ کچھ یا کسی نے لگا تھا، اس لیے جامعہ کے ساتھ ال لگایا ہے اور مضاف الیہ نے زیر لے لی ہے۔ چلیں جی اگلا آتے ہیں جی، نیکسٹ کون ہے؟ رابعہ کو بھی آئیے۔ جی میم یہ باب میم المدر انہوں نے ایک مسٹیک کیا پیچھے، یہ مجھے معلوم ہے کیا مسٹیک کی ہے انہوں نے؟ الطالبن کہا ہے، ال کے ساتھ کبھی بھی تنوین نہیں آتی۔ ہاں جی، ال کے ساتھ کبھی بھی تنوین نہیں آتی، ال نہیں ہوتا، الطالب پڑھیں گے، اور الطالب نہیں ہوتا، یہ الطالب پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ الحمدللہ اب آپ لوگ غلطیاں خود نکال سکتے ہیں، ماشاءاللہ بارک۔ باب المدرسہ تھی میم، اس میں کیونکہ اس کو نکرہ کی کوئی علامت نہیں اسم کی حالت میں بتائیں، اس کو اس جملے کو اسم کی حالت میں بتائیں۔ کی حالت میں ہوگا المدرساتو البابو، ٹھیک ہے، تو اس کا مضاف کا جو ال ہے وہ ہلکا کر دیں گے تو وہ بابو بن جائے گا، اور مدرسہ کے نیچے زیر دیں گے اس کو مضاف الیہ بنانے کے لیے، پہلے مضاف الیہ کے ساتھ سیدھا- تو ال آتا ہے۔ میری بات سنیں، پہلے آپ لوگ اس کا سیدھا سیدھا ترجمہ کیجئے، سیدھا سیدھا ترجمہ کرنے کے بعد آپ اس کو ایسے مرکب اضافے میں لے کر آئیے گا، ٹھیک ہے جی؟ اب بتائیے رابعہ۔ المدرساتو البابو، ٹھیک ہے جی، پھر اس کو ہم ال ہٹا دیں گے اور بابو بن جائے گا، اور الف لام لگے گا مضاف الیہ کے ساتھ، اور تا کے نیچے زیر دے دیں گے اس کو مرکب اضافی بنانے کے لیے۔ ماشاء اللہ تبارک الرحمن، ویل ڈن، ویری گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی۔ سمین، سمین جلدی آئیے گا پلیز، سمین نہیں آ سکتی جی۔ صدف، صدف آئیے گا کوئکلی پلیز، انہوں نے بھی نہیں آنا، چلو پھر چھوٹو پر۔ ایک سے کروا لیں، جلدی جلدی ہو جائے گا۔ ہاں جی میں دیکھتی ہوں جی کون ہے جی۔ جی جی تبسم جی، میں سن رہی ہوں اچھا جی، کون سن رہا ہے؟ میم۔ صدف، السلام علیکم میم۔ وعلیکم السلام جی۔ تبسم جی آئیے گا جلدی سے، تبسم جی لو جی، چھڈو پر جی۔ زنیدہ آپ آئیں گی؟ میم میں نے اور جوائن کی ہے۔ چلے جی، نوشی میں بتاؤں، میں کون ہوں؟ میں آسما غلط ہوا تھا نا پہلا۔ ہاں جی آپ بتائیے گا، ان آپ کے بعد نا یہ آئیں گی، کیا نام ہے ان کا؟ عظما جی جی۔ پہلے آپ المدرسو المدرسو اور القلم، المدرسو کا جو ہے وہ زیر لے لے گا، اور القلم جو ہے اس کا ال ہٹ جائے گا تو قلم، اور پھر المدرسی، تو اس کو ملا کر پڑھیں گے تو کیا بنے گا؟ قلم المدرس۔ قلم المدرسی۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ، ویل ڈن جی۔ جی عظما جلدی آئیے گا، عظما عظما عظما، کیوں اتنا ٹائم لگاتے ہیں آپ لوگ؟ عظما آ جائے نا، نہیں آنا؟ میم میں بتا دیتی ہوں، جی آپ بتا دیں۔ ولدو حامدی، کیونکہ یہ حامد کا لڑکا، اس میں نا مذکر کا کوئی بھی نشاندہی نہیں کری کوئی چیز نا کہ یہ مذکر ہے، تو اس لیے ہم حامد کا لڑکا اس کا جو اسم بنائیں گے نا وہ الحامدو الولدو ہوگا، تو اس کو جب ہم کنورٹ کریں گے تو ولدو کے آگے سے الف لام ہٹ جائے گا، وہ مضاف ہے، اور جو حامد ہے اس کے ساتھ الف لام نہیں لگے گا میم، حامدین نام کے حامدین ہو ساتھ نہیں جائے لگے گا، حامد کے ساتھ نہیں لگے گا نا۔ گا، کیونکہ یہ المدرسہ تو کیوں ہے؟ جی جی کریے، کیری ہم کیجیے۔ حامد کے ساتھ جو ہے وہ زیر لگے گی، نام ہے اس لیے، اسم ہے۔ اسم کے ساتھ ہم لوگ جو معرفہ ہوتے ہیں نا نام اسم کے، وہ آپ کے جی نہیں آتے، ان کے ساتھ ال نہیں لگائے، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، ٹھیک ہے۔ ان کو کریکٹ کیجیے گا، کون ان کو کریکٹ کرے گا جو انہوں نے غلطی کی ہے؟ میم میں بتاؤں؟ جی بتائیے۔ میم انہوں نے کہا ہے کہ اس کے ساتھ ال لگائیں گے، ضروری نہیں ہے کیونکہ خود معرفہ ہے نا، ال نہیں لگے گا اس کے ساتھ۔ اور بچوں ان کے اور ساتھ بیٹا ال ان کے ساتھ لگتا ہے جو اس میں نکرہ ہوتے ہیں، اور ان اس میں نکرہ کو جب ہم نے اس میں معرفہ بنانا ہوتا ہے تب ہم ال لگاتے ہیں، جو پہلے سے اس میں معرفہ ہے تو اس کو ہمیں ال لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی، سمجھ رہے ہیں میم آپ؟ اس میں جو دوسرا ہے اس میں ہے درسن کتابن، وہ نکرہ ہے، تو اس میں نکرہ بھی یوز کر سکتے ہیں، مضاف الیہ نکرہ بھی آ سکتا ہے، ایسا ہی ہے نا، کیونکہ درسو کتابن ہے، اس میں تو الف لام نہیں لگا کس کی بات کر رہی دوسرے ہیں؟ والے میں۔ میم دوسرا جو ہے درسو کتابن، ایک کتاب کا درس، تو یہاں پر الکتاب بھی ہو سکتا ہے۔ یس میم، نکرہ بھی آ سکتا ہے۔
جی ہاں، یہاں پر ویسے ہونا چاہیے تھا، شاید ہو سکتا ہے یہاں پہ رائٹنگ میں ہوگی غلطی ہوگی، لیکن یہاں پر ال ہی آنا چاہیے تھا. نہیں میم، ضروری نہیں ہے کہ ایک کتاب ہے نا، ایک ہے نا، تو اسم نکرا ہے نا. اس میں نکرا ہے نا جی، سبق تو ایک نہیں ہے نا. ٹھیک ہے. اچھا جی لاسٹ بس جو رہ گئے ہیں وہ میں کر دیتی ہوں. اگر کوئی رہ گیا ہے تو پلیز گروپ میں مجھے بتا دیجیے گا اگر سمجھ نہ آئی. نیکسٹ جی اسی طرح سے عذاب، یہاں پر ہوگا العذاب القبر. یہاں پر ہم جب اس کو مرکب اضافی بنائیں گے تو عذاب القبری ہو جائے گا. اسی طرح سے فاطمہ کی بیٹی ہوگا تو ہم لوگ بولیں گے فاطمہ بنت البنت، سوری. تو ہم اس کو جب مرکب اضافی بنائیں گے تو بنت فاطمہ ہوگا. فاطمہ جو ہے یہاں پر زبر آتا ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ آپ کا غیر منصرف ہے، اس پر زیر نہیں آتی، یہ زیر قبول نہیں کرتا. کہ تائی مربوطہ کے ساتھ جو مونس کے نام ہوتے ہیں، مونس کے جو نام ہوتے ہیں ان پر زیر نہیں آتی ہے. کہاں چلا گیا؟ ویسے ٹائم کم ہے. اچھا، اس سے ایک بہت اہم بات ہمیں پتہ چلی ہے، وہ یہ ہے، گروپ کہاں چلا گیا؟ یہ رہا. ہمیں بہت ایک اہم بات ہمیں پتہ چلی ہے، جو وہ کیا ہے؟ تو یہ ہے جی کہ مضاف جو ہے اس پر کوئی بھی جو اعراب ہے وہ آ سکتا ہے. مضاف کے اوپر اعراب آپ کو تبدیل ہو سکتے ہیں، لیکن مضاف الیہ جو ہے اس پر آپ کی زیر ہی آتی ہے. ٹھیک ہے، دیکھیں ذرا، اب ٹائم بالکل اینڈ پر ہے اور ابھی اوپن نہیں ہوگا. میم لیکن یہ فاطمہ کے اوپر جو زبر آئی ہے یہ نہیں مجھے سمجھ لگی. غیر منصرف زیر قبول نہیں کرتا. ٹھیک ہے، فاطمہ جو ہے آپ لوگ پلیز اپنا اگر کھول لی گروپ میں سے جو لاسٹ والی ہے تو ہمارے لیے آسانی ہو جائے، کیونکہ یہاں سے اوپن نہیں ہو رہا مجھ سے. میں آپ لوگوں کو وہاں سے بتا دوں. گروپ میں جو پکچرز ہیں اگر آپ لوگ وہ کھول لیں تو میں آپ لوگوں کو وہاں سے بتا دیتی ہوں. جی کھول نہیں، آپ بتائیں. چلو جی، یہاں سے پتہ نہیں اس کو کیا مسئلہ ہو گیا. چلیں جی، دیکھیے گا ہم لوگوں کی نیکسٹ جو آئی ہے ہمارا لاسٹ والا جو ہے، اس سے ہمیں پتہ چلا ہے کہ مضاف کی اعرابی حالت اگر ہم دیکھیں تو مضاف الیہ کی اعرابی حالت ہمیشہ مجرور ہوگی. مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہی ہوگا، اس پر ہمیشہ زیر ہی آئے گی. جبکہ مضاف کی اعرابی حالت مرفوع، منصوب یا مجرور میں سے کوئی بھی ہو سکتی. باقی اس کے نیچے جو آپ کے لکھے ہوئے ہیں وہ آپ اس کو دیکھیے، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب. اسی طرح سے اس میں مضاف کیا ہے؟ کتابوں ہے، اور کتابوں کے اوپر پیش آئی ہے ضرب ولد حامد. یہاں پر ولدہ کے اوپر ضرب، جو اس کی وجہ سے یہاں پر ولدہ کے اوپر زبر آئی ہے، اور اس وجہ سے ہم نے یہاں پر مضاف آپ دیکھ سکتے ہیں منصوب ہے. اسی طرح سے اعلیٰ مکتب المدیری، مکتبی کی نیچے زیر آئی ہے اعلیٰ کی وجہ سے. اور ہم اگلی اگزامپل جو دی ہوئی ہے اس میں یہ سارے اکٹھے ہو گئے ہیں. ضرب ولد حامد ولد زید فی غرفۃ البیت. آپ لوگ اس کو گروپ کے اندر مجھے سولو کر کے بتائیے اس سینٹینس کو، اس میں مضاف کون سا ہے، مضاف الیہ کون سا ہے. اور یہ سارے سینٹینس کے اندر 2 سے 3 مضاف الیہ اور مضاف موجود ہیں. ٹھیک ہے میڈم دربا کی وجہ سے کیوں آئی ہے اس پہ فیل ہے نا، زبر؟ فیل کے بعد فائل آتا ہے نا. اچھا جی، ٹھیک ہے فائل ٹھیک کے ہے بعد زبر آتا جی، صحیح ہے. ہے. تو آپ کی جو نیکسٹ آیت ہے، نیکسٹ جو میں نے آپ کو پکچر میں لکھا ہوا ہے، آپ اس کو ایک پیج پر لکھ کر بتا دیجیے. ضرب ولد حامد ولد زید فی غرفۃ البیت. اس میں کون سا مضاف اور کون سا مضاف الیہ ہے وہ کر کے اس کا ترجمہ کر کے گروپ میں بھیج دیں. ٹھیک ہے جی.